रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला आपको फूलों की तरह मुस्कुराता रखे। जैसे कि आपको मालूम है कि कोरोना वायरस के इशू से कबल हम अपने जियो और हिस्ट्री के हाफ सिलेबस को कंप्लीट कर चुके थे। नेक्स्ट हाफ में हमारा जियो का यूनिट नंबर 8 है विद द टाइटल नेबरिंग रीजन्स ऑफ पाकिस्तान। यूनिट नंबर 8 है आपकी बुक पर, पेज नंबर 62, और टाइटल है यूनिट का नेबरिंग रीजन्स ऑफ पाकिस्तान। सबसे पहले इस चैप्टर के बारे में हम ये देख लें कि इसमें हमने पाकिस्तान को जियोग्राफिकली उसकी स्टेट को देखना है, उसकी पोजीशन को देखना है, फिर उसकी जो इम्पोर्टेंस है उसको डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में, और उसके बाद अपने जियोग्राफिकल स्टेट के बाद इसका जो दूसरे कंट्रीज़ के साथ रिलेशनशिप है उसको डिस्कस करेंगे। हमारे पास सबसे पहले जब हम देखते हैं इसमें चैप्टर के पेज नंबर 62 पे, पाकिस्तान फ्रॉम द बिगिनिंग हैज बेस्ड इट्स फॉरेन पॉलिसी ऑन स्टेब्लिशिंग पीसफुल एंड फ्रेंडली बायलैटरल रिलेशनशिप विद द नेबरिंग कंट्रीज़। कि पाकिस्तान ने इब्तदा से ही ये पॉलिसी बनाई कि वो हमेशा अपने हमसाया ममालिक के साथ अच्छे और पायदार और दोस्ताना ताल्लुकात रखेगा। With the neighboring countries, for this cause, Pakistan has given special weightage to the relations with the neighboring religions like South Asia, Middle East, Central Asia, states and China. Let's have a look at Pakistan and neighboring regions. तो जब ये पॉलिसी बनाई पाकिस्तान ने कि हमने अपने जो हमसाया ममालिक हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखने हैं, उनके साथ अपने दोस्ताना ताल्लुकात रखकर ख़ुद को भी फ़ायदा देना है, उनको भी फ़ायदा देना है, तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी बनाई गई, यानी दूसरे ममालिक के साथ जो रिलेशंस थे उनको, उनमें सेंट्रल एशिया, मिडल ईस्ट, साउथ एशिया और चाइना और डिफरेंट स्टेट्स और हैं जिनके साथ इस चीज़ को इम्प्रूव भी किया गया और अपनी जोग्राफियाई सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए उनके साथ दोस्ताना ताल्लुकात बनाए गए। अब हम अगर देखते हैं साउथ एशिया को, बेसिकली हमारा जो है वो सब कंटिनेंट वो है एशिया, लेकिन हम एशिया के साउथ जानिब जो है वो मौजूद हैं, यानी हम एशिया के साउथ में है, इसलिए हम जो है साउथ एशिया भी कहलाता है ये पोर्शन। एशिया का वो पोर्शन, फॉर एग्जांपल अगर हम एशिया का नॉर्थ और साउथ में डिवाइड करें तो हम उसके एशिया के साउथ पोर्शन में मौजूद हैं। पाकिस्तान एशिया के साउथ में है। अब इस जियोग्राफिकल कंडीशन और इस जियोग्राफिकल लोकेशन के बेस पर भी हमें बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है पाकिस्तान की लोकेशन को। साउथ एशिया में देखते हैं, जियोग्राफिकली साउथ एशिया इज एन इम्पॉर्टेंट रीजन ऑफ द वर्ल्ड इन द टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन एंड एरिया। साउथ एशिया जो है इसमें एक तो पॉपुलेशन ज़्यादा है, दूसरा इसका एरिया भी वसीह है। एरिया जैसा कि चाइना साउथ एशिया में है, इंडिया साउथ एशिया में है, और ये मोस्टली पॉपुलेटेड कंट्री हैं पूरी दुनिया के। इट इज़ डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स अकोमोडेटिंग ऑलमोस्ट 25% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन। तकरीबन पूरी दुनिया का टोटल आबादी का 25% जो है वो साउथ एशिया में मौजूद है। जैसा कि इन दिस रीजन्स आर अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, नेपाल एंड मालदीव। ये 5-7 कंट्रीज़ हैं, ममालिक हैं जो कि साउथ एशिया में हैं, और ये टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन का 25% है। इस लाइन को आप हाईलाइट कर लें, ये हमारे एडिशनल क्वेश्चन में होगा, लास्ट लाइन ऑफ दिस पैराग्राफ जिसमें नेम है कंट्रीज़ के, इसको हाईलाइट कर लें। दूसरी हेडिंग है इकोनॉमिक करैक्टरिस्टिक्स, कि अगर हम साउथ एशिया में हैं तो इसका हमें इकोनॉमिक करैक्टरिस्टिक्स क्या है, हमें मुआशी फ़ायदा क्या मिल सकता है, और ये लॉन्ग क्वेश्चन में होगा। इस पैराग्राफ को भी आपने लर्न करना है, हाईलाइट करना है। कैलकुलेशंस हैव अफेक्टेड ऑल कंट्रीज ऑफ द साउथ एशिया इन द पास्ट। ड्यू टू दिस फैक्ट this region has not progressed economically in spite of presence of a lot of natural resources. Colonialism
یہ جو آپ کو پیراگراف کا فرسٹ ورڈ ہے کولونیلزم، یہ کولونیلزم بیسیکلی برٹش نے جب انگریز نے اس علاقے پر جو ہے وہ قبضہ کیا تھا تو اس نے اب اس علاقے کو اپنا نو آبادی مانا تھا کہ یہ برطانیہ کی ایک آبادی ہوگی، تو اس وجہ سے ہسٹری کی اس ٹائم میں اس ایریا نے کوئی خاص پروگریس نہیں کی اپنے طور پر، یعنی کہ آزادی نہیں تھی، فریڈم نہیں تھی۔ اس کے علاوہ جو یہاں پر مختلف قسم کے اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پر ہمیں نیچرل سورسز دے رکھے ہیں، ہم ان کو یوٹیلائز نہیں کر سکے۔ The impact is very much obvious on the everyday life of individual and community as a whole in these countries۔ اب اس لائن میں بیسیکلی ہم دیکھتے ہیں تو یہ ایکسپلین کیا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس نیچرل ریسورسز بھی ہیں، ہمارے پاس ایریا بھی ہے، ہماری لوکیشن بھی اچھی ہے، لیکن ہم انڈیویجولی باقی دنیا سے پیچھے کیوں ہے؟ تو اس کی ریزن وہ یہ ہے کہ ہم نے ریسورسز کو یوز نہیں کیا۔ دوسری چیز، ہمارے اوپر زیادہ عرصہ جو ہے وہ ڈفرینٹ کاسٹ سسٹم نے اور کالینیلزم سسٹم نے ہمارے اوپر جو حکومت کی، جس وجہ سے ہم موو نہ کر سکے، فریڈم نہ ہونے کی وجہ سے ہم آگے نہ بڑھ سکے۔ ایفرٹس آر بینگ میڈ ٹو امپروو دا سسٹم بائی دا ریپڈلی امیڈیٹلی ٹو یوز آف ماڈرن ٹیکنالوجی۔ نو ماڈرن ٹیکنالوجی سے ساؤتھ ایشیا کا جو ایریا ہے اس کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو آگے لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پیج نمبر 63، The result of these efforts have started to pay off in the form of increase in per capita and gross national income۔ اب اس ایفرٹس کے نتیجے میں ایک تو گراس نیشنل انکم جو ہے گراس روٹ لیول پہ وہ انکریز ہوئی ہے کسی ملک کی جو پیداوار ہے۔ اس کے علاوہ انڈیویجولی طور پر جو پر کیپیٹا ہے یعنی فی پرسن کی جو آمدنی ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے۔ مختلف نیچرل ریسورسز کو ہم یوز کر رہے ہیں، ٹیکنالوجی کو یوز کر رہے ہیں، اور اپنے اس لوکیشن کا فائدہ اٹھا کر اب ڈفرینٹ ایریاز میں اور ڈفرینٹ شعبہ جات میں ترقی کرنے کے بعد ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ ہماری گراس جو ڈیولپمنٹ ہے کنٹری کی وہ بھی بڑھ رہی ہے، اور انڈیویجولی انفرادی سطح پر بھی ہم آگے موو کر رہے ہیں اپنے ان چیزوں سے فائدہ اٹھا کر، اپنی لوکیشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اپنے نیچرل ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے۔ مزید ہم اس میں ڈسکس کر رہے ہیں this region is included among the densely populated regions that have, but unfortunately the population is the burden on the financial and economic development of this region۔ ابھی شروع میں ہم نے ڈسکس کیا کہ اس ایریا کی جو پاپولیشن وہ سب سے زیادہ ہے، 25% ٹوٹل جو ورلڈ پاپولیشن ہے اس کا 25% اس ایریا میں ہے۔ اب یہ جو 25% اگر ہماری ٹوٹل ورلڈ کی پاپولیشن اس ایریا میں ہے تو یہ ایک بینیفٹ بھی ہے اور ایک ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے۔ بینیفٹ اس طرح ہے کہ ہمارے پاس جو انفرادی قوت ہے، ہمارے پاس جو مین پاور ہے وہ زیادہ ہے، اور اس کا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اتنا زیادہ جب کسی سورس کے اوپر برڈن آتا ہے تو اس کا یوزیج اور اس کے جو بینیفٹس ہوتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں۔ فار ایگزامپل نیچرل ریسورسز ہیں، ان کو یوز کرنے کے لیے ہمارے پاس پاپولیشن بہت زیادہ ہے، جس پہ اثر ہم ان ریسورسز کو صحیح انداز سے یوز نہیں کر سکتے، تو اوور پاپولیشن ہمیشہ ایک ایشو رہا ہے۔ تو بینیفٹس کے ساتھ ساتھ اوور پاپولیشن یا ہماری جو ڈیولپمنٹ تھی اس میں بھی ہمارے لیے ایک رکاوٹ بنی ہے۔ نیکسٹ ہے اس میں to improve this situation, special attention is being given to the manpower development in these countries, and it's hoped that soon the population of these countries would prove to be an economic resource rather than a burden۔ اب ان لائنس میں بیسیکلی ان کو ہائی لائٹ کریں، یہاں پر ایک ٹاپک ایک مین آئیڈیا ڈسکس ہوا ہے کہ اگر ہم اس مین پاور کو جو کہ ہماری پوری ورلڈ کا 25% ہے اس کو ہم اپنے بینیفٹ کے لیے یوز کرنا چاہیں تو ایک ٹیکنیک کے ساتھ، ایجوکیشن کے ساتھ اور اپنی ایجوکیشن کو فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اسی مین پاور کو اپنے لیے برڈن کی بجائے ایک وے کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں، ایک ڈیولپمنٹ وے کے طور پر یوز کر سکتے ہیں،
اور یہ مین پاور ہمارے لیے برڈن کی بجائے بینیفٹ ثابت ہو سکتی ہے اگر ہم اپنے ریسورسز کو صحیح یوز کریں، اگر ہم ایجوکیشن کو ڈیولپ کر لیں، اور اگر ہم ٹیکنالوجی کو یوز کر کے جو ہے وہ آگے موو کریں، تو یہی پاپولیشن ان دا فیوچر ان دا کمنگ ٹائم will be beneficial for us, for our country and for our nation. The next paragraph: inadequate facilities and low standard of education and health were a hurdle in the way of economic development of this region, but fortunately efforts are being made for a positive change in these two domains. دو ڈومینز ہیں جن کے اندر اب ایفرٹس کی جا رہی ہیں. نمبر 1 ایجوکیشن، نمبر 2 ہیلتھ. ان ڈومینز کے اندر اگر ہم ورک کرتے ہیں we will find that our country and our nation will be going forward quickly and fastly if we have overcome on education issues and health issues. But fortunately efforts are being made for the positive change. Primitive way of life along with the outdated customs and traditions were also hurdles in the way of economic development of this region, which had gradually diminished and increased the literacy rate. There is a lack of mutual trust and cooperation among South Asian countries. The overcome to this problem, positive steps were taken from the platform of SAARC. SAARC means SAARC. This is a derivative name of South Asian Association for Regional Cooperation. South Asian Association Regional Cooperation. S for South Asian, SA for South Asian, F for Association, R for regional, C for corporation. Its mean, SAARC is derived from South Asian Regional Corporation. With this institution, the countries that are in South Asia can overcome their problems. وہ اپنے پرابلم پر قابو پا سکتے ہیں اگر سارک کے ساتھ مل کر رہیں. یہ دراصل جنوبی ایشیا کے جتنے ممالک ہیں ان کی مشترکہ تنظیم ہے، اور یہ ان ممالک کی ترقی کے لیے، ان کی صحت اور ان کی ہیلتھ کی ترقی کے لیے کام کرتی ہے. آپ اس میں پیج نمبر 64 پر فرسٹ پیراگراف کی لاسٹ لائن ہائی لائٹ کریں. Increase in individual activities and production of this region have started to appear. یہ والی لائن اس کو ہائی لائٹ کریں. یہ ایک شارٹ کویشچن کا آنسر ہوگی. I will discuss the short question at the end of this unit. Now, page number 64, the topic number 2 is Pakistan relation with South Asian countries. اس میں ہم نے دیکھا ساؤتھ ایشیا کو، اس کے اندر پاپولیشن کتنی ہے، اس میں جو کنٹریز ہیں 7 کنٹریز، ان کے نیم ڈسکس کیے. اب ہم نیکسٹ ٹاپک ہے ہمارا پاکستان ریلیشن ٹو دا ساؤتھ ایشین کنٹریز، کہ جتنے یہ ساؤتھ ایشین کنٹریز ہیں ان کا اپنے دوسرے جو دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات، ان کے ساتھ ریلیشنز کہتے ہیں. تو اس پیراگراف کو ریڈ کریں گے. Unfortunately, at the time of creation of Pakistan, 2 important countries of South Asia like Afghanistan and India, because of their short-sightedness, did not accept the existence of Pakistan. یعنی جب پاکستان بنا تو افغانستان اور انڈیا نے پاکستان کو قبول نہیں کیا اور انہوں نے انکار کیا تھا پاکستان کا. But due to Pakistan continuous efforts and global circumstances, the gulf between South Asian countries is narrowing with the passage of time. But now the passage of time, this gap has been going to recover, and these countries and also the location of Pakistan is going to prove that Pakistan is a strong country, as also it's a developing country,
that will be fruitful for Pakistan and for the other countries, neighboring countries that are here and there. South Asian countries in narrowing. South Asian countries narrowing. Narrowing mean होता है जब एक मुल्क दूसरे मुल्क के करीब आता है, और इसके लिए सबसे अहम किरदार अदा कर रही है सार्क, साउथ एशियन रीजनल कोऑपरेशन। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। इट वाज एस्टेब्लिश इन 1985, जिसको 1985 में स्टेबल किया गया था, और ये इन्हीं साउथ एशियन कंट्रीज़ की ऑर्गेनाइजेशन है। कल से हम इसको डिस्कस करेंगे कि इस ऑर्गेनाइजेशन ने मज़ीद क्या मूवमेंट की और मिडल ईस्ट के लिए कौन कौन से इकोनॉमिकल, एजुकेशनल और हेल्थ फील्ड में जो है वर्क किया। आज हमने देखा एशिया का इंट्रोडक्शन, साउथ एशिया का इंट्रोडक्शन, उसकी टोटल पॉपुलेशन, सार्क क्या है, साउथ एशिया के कंट्रीज़ के नेम मैंने आपको साथ हाईलाइट करवाई कुछ चीज़ें, टोटल एरिया कितना है हमारे पास, और इन चीज़ों को यानी हमारी लोकेशन, हमारी पॉपुलेशन हमारे लिए बर्डन क्यों है और हम इसको अपने लिए बेनिफिशियल कैसे साबित कर सकते हैं, इसको हमने डिस्कस किया। मिलते हैं अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफ़िज़।